अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। आज की वीडियो में आपको हम रोलर कोस्टर की तरह घुमा देने वाली ड्रामास के बारे में बताएंगे जो आपको यकीनन चकरा कर रख देंगे। इनकी स्टोरी है ही ऐसी, तो चलिए देर किए बगैर रोलर कोस्टर की सवारी पर सवार होते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल समी। ड्रामा समी की कहानी एक रोलर कोस्टर की तरह घुमाती और मुड़ती है। ड्रामे में गैरत के नाम पर कत्ल जैसे मौजू को पेश किया गया। ड्रामा तफरीह के साथ मालूमाती भी है। इस ड्रामे में कारोकारी और गैरत के नाम पर कत्ल जैसे मसाइल को पेश किया गया। इसके अलावा माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से भी आगाही दी गई है। एक टॉपिक ख़त्म होता है तो दूसरा शुरू होता है। इस ड्रामे की कहानी काफ़ी इंटरटेनिंग होती है, ताहम साथ ही ये मसाइल को भी आवाम के सामने पेश करेगी, इसका हल बताएगी और उम्मीद ये है कि ये पाकिस्तान में लड़कियों को उनके साथ होने वाली गलत बातों पर आवाज़ उठाने का हौसला देगी। ड्रामा सीरियल उडारी। ड्रामा उडारी भी पुरपेच सफ़र की कहानी है। उडारी ड्रामा एक छोटी बच्ची के हौलनाक सफ़र के गिर्द घूमता है जो अपने सौतेले बाप के हाथों जिनसी ज़्यादती का शिकार होती है। इसे इंसाफ दिलाने के लिए इसकी माँ की कई तरह की जदोजहद करती है, लेकिन इसके साथ ही ये हिम्मत और बहादुरी की कहानी है जो ख़वातीन को सिखाती है कि किस तरह अपनी हिफाजत करनी है, अपनी आखिरी सांस तक लड़ना है और नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना है। ये ड्रामा उम्मीद की एक किरण साबित हुआ और बच्चों के साथ बदसलूकी के हसास मसले को इतनी महारत से उजागर करने के लिए इसे गैर मामूली कामयाबी के तौर पर सराहा गया। बुशरा अंसारी, गुलकार और अदाकार फरहान सईद और उर्वा हुसैन वगैरह जैसे नामवर अदाकार इस ड्रामे की कास्ट में शामिल थे। ड्रामा सीरियल फितरत। फितरत की कहानी भी ऐसी ही रास्तों के गिर्द घूमती नजर आती है जो कि आप खुद चौंक कर रह जाओगे। कौन किसकी बीवी, किसकी बेटी और किसकी साली है। इस सीरियल की कहानी एक नौजवान लड़की के गिर्द घूमती है जो मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखती है। ये लड़की अपने अंजाम की परवाह के बगैर ज़िंदगी के ख्वाबों को शॉर्टकट के ज़रिए हासिल करना चाहती है। वो एक के बाद दीगरे दो भाइयों से शादी करती है। उसके बाद दोनों से तलाक लेकर बॉयफ्रेंड के साथ रहना शुरू कर देती है। उसकी छोटी बहन भी उसके दूसरे शौहर से शादी करती है। बहुत ही इंटरटेनिंग सीरियल है। फितरत की कास्ट में नाजरीन के पसंदीदा सितारों का एक मुनफरिद झुरमट है। इसमें सबूर अली, अली अब्बास, मिर्ज़ा ज़ैन बेग, ज़ुबाब राना, सबीहा हाशमी, सेमी पाशा, सैफ हसन, फजीला काजी, फरहान अली आगा, अदलिया खान, आयशा गुल, कामरान जिलानी और मरियम नफीस शामिल हैं। ड्रामा सीरियल आखिरी स्टेशन। आखिरी स्टेशन आपको 7 अलग अलग ख़वातीन की कहानियों के साथ घुमा कर रख देगा। ये मुख्तसर ड्रामा सीरियल यकीनी तौर पर ड्रामा इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा कदम है और अगरचे ये किसी तकलीफ़ दह से कम नहीं, लेकिन ये ख़वातीन की हालत ज़ार और इनके ना ख़त्म होने वाली मुश्किलात को कामयाबी के साथ उजागर करता है। आखिरी स्टेशन एक ऐसी खूबसूरत, जज्बाती और पाकिस्तानी ख़वातीन को दरपेश माशरती मसाइल और बुराइयों जैसे कम उम्री की शादी, तेज़ाब गर्दी, जज्बाती ज़्यादती, घरेलू ज़्यादती और पितराना निज़ाम के ख़िलाफ़ इनकी मुसलसल लड़ाइयों से जुड़ी 7 ताकतवर कहानियों की एक ऐसी खूबसूरत, जज्बाती और हार्ड जज्बात पर मबनी कहानी है। ड्रामा सीरियल दोबारा। ड्रामा सीरियल दोबारा की कहानी भी रोलर कोस्टर की तरह ही है। ये ड्रामा इस वक्त टीवी पर नशर हो रहा है जिसमें 2 लोगों के दरमियान तबकाती फ़र्क के साथ शादी से जुड़े माशरती बदनुमा धब्बे को एक अनोखे अंदाज में पेश किया गया और ये कि किस तरह एक बेवा से ये तवक्के की जाती है कि वो अपनी बाकी ज़िंदगी अपने फौतशुदा शौहर की यादों में गुजारेगी। ड्रामा दोबारा बच्चों की शादी के मामले को भी पॉइंट आउट करता है जहां नौजवान लड़कियों की बड़ी उम्र के मर्दों से शादी कर दी जाती है। इनके ख्वाबों, अज़ाइम, मकासद और खुशियों को कुचल दिया जाता है। ये एक मजबूत और पुरज़्म खातून की कहानी है जो अपनी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर गुजारने का फ़ैसला करती है और वो ज़िंदगी जो इससे छीन ली गई थी जब वो एक छोटी सी बच्ची थी। इसके मरते हुए बाप ने जिसकी आखिरी ख्वाहिश थी कि इसकी शादी हो जाए। अदाकार बिलाल अब्बास और गुलकार और अदाकारा हदीका कियानी इस ड्रामे के मेन रोल में नज़र आ रहे हैं। ड्रामा सीरियल दिल ना उम्मीद तो नहीं। ड्रामा सीरियल दिल ना उम्मीद तो नहीं आपको गोल घुमाता हुआ ग्लोब की उसी कोने में ला खड़ा करेगा। यह ड्रामा आम मोहब्बत और सास बहू अफेयर से मीलों मील दूर है जो हम
روزانہ ہم ٹیلی ویژن پر دیکھتے ہیں، یہ اپنی نوعیت کی ایک سیریز ہے جس میں معاشرے کی سنگین برائیوں پر بات کی گئی، جس کے بارے میں بہت سے لوگ بات کرنے سے کتراتے ہیں، جیسا کہ انسانی اسمگلنگ، بچوں کی شادی، بچوں کے ساتھ بدسلوکی، جہیز لینا، بھیک مانگنے والا مافیا، زمین پر ناجائز قبضہ وغیرہ۔ اداکارہ یمنا زیدی، وہاج علی اور نعمانی جاٹ جیسے نامور اداکار اس ڈرامے میں شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل باغی کو دیکھ کر آپ یقیناً حیران ہی رہ جائیں گے۔ باغی مقتول قندیل بلوچ کی زندگی پر مبنی ایک ٹی وی بایو پک ہے جس نے سوشل میڈیا پر کافی ہلچل مچائی جب اسے 2017 میں نشر کیا گیا۔ یہ ٹی وی ڈرامہ ایک جذباتی رولر کوسٹر سے کم نہیں جو معاشرے میں غیرت کے نام پر قتل کے مروجہ مسئلے کو اجاگر کرتی ہے۔ اس گہرے پدرانہ معاشرے میں خواتین کو درپیش بے شمار مسائل سے بھی نپٹاتی ہے۔ اداکارہ صبا قمر، عثمان خالد بٹ، بشریٰ انصاری اور سرمد کھسٹ، نمرہ خان جیسے مشہور فنکار باغی ڈرامے کا حصہ ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو بھی رولر کوسٹر ہے۔ میاں بیوی کا پیار بھی، ان میں لڑائی، طلاق اور بعد میں عدت پوری کیے بغیر دوسرے شخص کے ساتھ ازدواجی تعلقات۔ میرے پاس تم ہو کو حالیہ تاریخ کا مقبول ترین سیریل کہا جاتا ہے۔ ڈراموں میں عورت کا کردار ہمیشہ ہی مظلوم دکھایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے چاہے ڈرامہ کسی بھی چینل پر دکھایا جائے، اس کو ہمیشہ کرنے اور دیکھنے والوں میں سر فہرست خواتین ہی ہوتی ہیں۔ میرے پاس تم ہو میں عورت کو ایک ایسے کردار کے طور پر پیش کیا گیا جو دولت کی خاطر اپنے شوہر سے بے وفائی کر لیتی ہے۔ اس ڈرامے کو جہاں مردوں کی جانب سے خوب پذیرائی مل رہی ہے، وہیں خواتین نے عورت کے کردار کو انتہائی منفرد دکھانے پر خلیل الرحمن قمر کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا۔ ڈرامہ سیریل بابا جانی بھی رولر کوسٹر کی طرح بہت سے موڑ مڑتا ڈرامہ ہے۔ اسے فائزہ افتخار نے لکھا تھا، فیصل قریشی نے پروڈیوس کیا تھا اور علی فیضان نے ہدایت کاری کی تھی۔ اس میں فیصل قریشی، مدیحہ امام، سویرا ندیم اور صبا حمید نے مرکزی کردار ادا کیے۔ ایک ایسے شخص کی کہانی جو اپنی ذمہ داریوں کو ہر صورت پورا کرنے کے لیے ایک الگ جدوجہد کر رہا ہے۔ فیصل قریشی اس ڈرامے میں اسفند نامی شخص کا کردار ادا کر رہے ہیں، جس کی ایک بڑی اور 2 چھوٹی بہنیں ہیں جن کے مطالبات پورے کرنا اس کی زندگی کو مشکل بناتا ہے۔ ڈرامے میں فیصل قریشی کی محبت اور ان کی کزن مہوش کا کردار فریال محمود نے ادا کیا ہے، جس کی ان سے منگنی بھی ہو جاتی ہے، مگر بعد ازاں ان کا یہ رشتہ ہی ختم ہو جاتا ہے، جس کا علم اسفند کو بھی ہے۔ دوسری جانب سویرا ندیم ایک بیوہ سعدیہ کے روپ میں ہیں، جس کے بعد فیصل قریشی کی شادی ہوتی ہے، جبکہ مدیحہ امام نے ان کی بیٹی نمرہ کا کردار ادا کیا۔ ڈرامہ سیریل ہم کہاں کے سچے تھے رولر کوسٹر کی طرح موڑ لینے والا ڈرامہ ہے۔ کہانی میں مشعل ایک انتہائی خوبصورت لڑکی ہے، لیکن اس کی قابلیت کا اندازہ اور موازنہ ہمیشہ مہرین سے کیا جاتا ہے، جس سے اسے مہرین سے شدید جلن ہوتی ہے جو بعد میں نفرت میں بدل جاتی ہے۔ ہم کہاں کے سچے تھے میں مصنفہ عمیرہ احمد نے مرکزی کردار مہرین کو سادہ اور معمولی شکل کی مگر انتہائی ذہین اور باصلاحیت لڑکی کے طور پر پیش کیا۔ گل و گلزار کشف کی طرح ہے، لیکن ڈرامے میں یہ کردار سپر ماڈل اور اداکارہ ماہرہ خان نبھا رہی ہیں۔ اپنی سادگی سے انہوں نے اس کردار کے ساتھ انصاف ضرور کیا۔ ڈرامے کی کہانی 3 مرکزی کرداروں کے گرد گھومتی ہے۔ مہرین کا ذکر اوپر ہو چکا ہے، اس کے علاوہ ان کی ماموزاد بہن مشعل اور خالہ زاد بھائی اسفد کے کردار کہانی میں سب سے اہم ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو رولر کوسٹر ڈراماز پر مبنی تھا۔ آپ سے ملاقات ہوگی ایک اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔